جی ہو رہے ہیں، یہاں سے پڑھیں، اسٹارٹ کریں، شاباش، گڈ گرل. يمين زبر يم. نون عين زبر نا. نہیں، نون کو الگ پڑھنا ہے نا، نون کے اوپر زبر ہے، عین کے اوپر پیش نون ہے. نون زبر، نون نون کو سیپریٹ پڑھیں. نون زبر نا. کیا بنا؟ يمنا. ویری گڈ. آگے عین کو واو سے ملائیے. عين واو پیش. عين واو پیش. عین اون عین الف زبر آ، عین واو پیش. او. عین واو پیش، عین الف زبر آ، عین واو پیش. جیسے با الف زبر با، با واو پیش بو. تا الف زبر تا، تا واو پیش تو. جیم الف زبر جا، جیم واو پیش جو. عین الف زبر آ، عین واو پیش. او. جی، تو کیا بنا؟ يمنا. او. یمنع. نون زبر نل. يمنعون عين. یمنعون يمنعون عين واو پیش او. يمنعون یمنعون آگے میم کو پڑھیں. يمنعون الميم زبر ما. میم کے ساتھ يمنع. الف بھی ہے نا. ميم الف زبر ما. يمنعون میم کا ساؤنڈ پڑھیں. يم ويم يمنعون یمنعون ما. ما. عين. عين. عين واو زبر. عين واو پیش او. کیا بنا؟ يمنعون یمنعون. ما. جی جی. ماؤون. ما. ماء. جہاں تک اسپیلنگ کی ہے وہیں تک پڑھیں پہلے. یمنعون الماء. نون زبر. نون زبرنا. ويمنعون واو نہیں ہے اسٹارٹنگ میں، واو نہیں ہے، صرف یم. یم. يمنع. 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 يمنعون يمنعون ماؤون. ماؤون. وقف کر کے بتائیں آپ. يمنعون الماؤون. ویری گڈ. آگے چلیں، نیکسٹ پڑھیں. وا زبر وا. واو ہا. زبر وا. واو زبر وا. می ہا پیش ہو. واہو. جی، واو لام. والام زبر ول. واہو. واہو ول. وہول، کھینچنا نہیں ہے. واہو ول. وہول. واہو ول. ایک بار بولنا ہے، واو لام زبر ول ہے نا، وہو. واہو ول. ٹھیک ہے، آگے چلیے. فا واو پیش فو. نہیں نہیں نہیں، یہ لیٹر پڑھیں. غین. جی. غین پہ. غین زبر غا. جی، کیا بنا؟ وا. واہو. ولم زبر ول. واہو ول. غا. فا واو پیش فو. واہو. وا. وا ول. وہو. ول. ول. ہو. وہو. ول. ول غفو. ویری گڈ. را. را الف را. زبر. را را. الف. الف تو نہیں پڑھیں گے نا، الف تو خالی ہے، ایمٹی ہے. تو را کو کہاں سے ملانا ہے؟ را کو. را کو. الف کے بعد والا لیٹر کون سا ہے؟ لام. تو کیا پڑھیں گے؟ را لام پیش رول. کیا بنا؟ واہو. واہو. واہو ول. ویل کیوں؟ واہو واو ول. لام. جی، وہو ول. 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 غا. غافو. رو. رو تو نہیں تھا نا. را لام زبر رول. زبر ہے یہ.
रोलम पेश रोल। क्या बना? स्टार्टिंग से। वा वाहू वल गो गफू रोल वा वा जबर वा वाओ जबर वाह। वाव जबर वा वाहू वाहू वल गफू गफूरुल वा दाल वाव पेश डुल दाल वाओ पेश। डुल सोचें, लाम थोड़ी है, वाओ है ना। दाल अली जबर दा, दाल वाओ पेश। दाल वाव पेश जैसे, दिल नहीं ना, लाम थोड़ी है। जैसे अभी आपने बताया था आइन वाओ पेश, क्या बताया था आपने? जैसे मैंने आपको बताया है, हू तो दाल वाओ पेश क्या होगा? दाल वाव पेश दू ठीक है, समझ गई। हाँ गुड। तो क्या बना? वाह वाहू वल्फू नहीं, वहुवल, फिर ये इसका साउंड पढ़े, ये कौन सा लेटर है? कैसा वाहू वल फू रुल साउंड? वा वाह दुल दाल लाम, दाल वाओ पेश है ना। दल दाल वाओ पेश, दल अभी तो बताया था आपने। लाम थोड़ी ये वाओ है। दाल अलिफ जबर दा, दाल वाओ पेश। दाल वाव पेश अभी बताया, जैसे आइन वाओ पेश रूद, रा वाओ पेश रू, बा वाओ पेश दू बू। दू दू वाह। वाहू वाहू वल गफू रुल वा दुन अभी फिर गलत। दाल वाव पेश दू दू दाल पेश दू क्या बना, यहाँ से बोले? दू दू अब पूरा पढ़े। वाहू वाहू वल गफू रुल वा दू दू वेरी गुड। दू दू। वक्फ करके बताएं। वाह वाह वाहू वाहू वाह वाह वाहू विल वुल विल, वो वुल नहीं है ना, वाव लाम जबर का साउंड क्या है? वल जी। वाहू वल गफू रुल रुल वाह वाह। दू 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 को खींचे। दू दू को खींचे ना, दू फिर दाल को दू साकिन कर। दू को खींचकर दाल को साकिन करें, नेक्स्ट दाल को। दूध दूध। एक और पढ़े, जल्दी के जल्दी, यहाँ भी आगे है। शाबाश। जल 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 वा को नहीं पढ़ना है। जा जल लम पे जुल आइन आइन रा जबर अर ब- जालम दाल पे लाम पेश हो गया। जुल दुल आइन रा। जालम जुल अर जुल अर हम्म। शीन लम जैशिल हम्म। क्या क्यूब बना? लाके छोड़ें उसको, छोड़ें, आप पढ़े। दुल। जुल जुल आ, जुल जुल अर नहीं दुल आर जुल सही है। सही है, दुल आर। इसको मिलाएं। जुलाल जुलाल
शीलम जबर शल जबर ऊपर होता है ना, जैसे यहाँ पर जबर ऊपर है, ये क्या है नीचे, बताइए। जेर तो क्या बना, शीन लाम, शीलम जेर शिल क्या बना पीछे से, जल वाल लाम जल पेश था, पेश जबर नहीं, भूल जाती हैं। जलम पे जुल जुल, जुल अर एम आर, ला ही को, शीम शीन लाम जेर शिल क्या बना यहाँ से यहाँ तक, जल्दी जल्दी शाबाश। जल फिर अस्सलाम जल, वालेकुम सलाम, 2 मिनट दें, सबर खत्म कर रहा हूँ। जुल, जल जल नहीं है, जाल लाम पेश था ना। जुल जुल, जुल जुल अर एम जुल शीन आर, जुल अर शीन लाम जेर शिल क्या बना, जुल अर्शिल मीम मीम जबर मा जल नहीं जल जल नहीं था ना, जल जुल था ना। जुल जुल अर्शिल मा जीम या जेर जी जी, क्या बना, जुल जुल अर्शिल मा जी दु दाल पेश दु जी, जल जल नेजल नहीं, नेजल नहीं है जुल, जुल जुल अर्शिल मा माजीदू मजीदू, मजीदू कुरैन क्या वक्फन, महरमा किधर है? अम, वक्फन अम, बताएं, बस खत्म, वक्फन बताएं फिर बात करना। वखुफन जुल, जुल जुल अर्शी जुल शिल आर शिल, जुल अर्शिल माजीद म, माजीद वेरी गुड, जबरदस्त, माशाल्लाह। कुरैन